वो अंदाज़ा हो जाएगा कि ये किस तरह लगता है इंजेक्शन इनको। तो मैं आपको स्लोमो में भी एक वीडियो जो सा है इसकी देगा, देखें भी माशाल्लाह टकला बहुत ज़्यादा चमक रहा है। फास्ट होते हैं, जैसे जैसे ये बड़े होते जाते हैं वैसे वैसे सुस्त होते हैं। बचपन में तो ये बोल नहीं मिलता, काम जाकर बैठा हुआ है, 1 घंटा हो गया उसको गए हुए। ये टेम्परेचर है अंदर 31.2। तो ये अब मैं इसके पीछे पीछे जा रहा हूँ कि इसको थोड़ा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। ये जी आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। ये फार्म में इंजेक्शन लगना है आज चूज़े को। ये अब माशाल्लाह अभी इसको लगा नहीं है, देखें रिलैक्स बैठा हुआ है अपनी फुल मौज मस्ती में। और फिर हम अब इसको इकट्ठा करेंगे तो वो भी आपको दिखाते हैं। ये जी ये देखें, ये इसको इकट्ठा करना स्टार्ट कर दिया। एक साइड पे इसको इकट्ठा करके और दरमियान में ये पार्टीशंस लगा दी हैं कि चूज़ा जो सा सारा उसी तरफ रहे, जो चूज़ा इस तरफ आए वो ही हो जिसको इंजेक्शन लगा हो। ये तरीक़ाकार होता है इसको इंजेक्शन लगाने का। तो ये देखें, ये पूरी तैयारी मैं आपको दिखाता हूँ ज़रा। ये हमारे सुपरवाइज़र साहब हैं, ये लगे हुए हैं जी पार्टीशंस लगवाने। तो ये देखें, ये बोरों में इनमें चावलों का छिलका डाला हुआ है जिसको तो कहते हैं। तो ये इनमें डाला हुआ है। तो ये जी हम आप अपने डॉक्टर्स की वैक्सीनेटर जिनको कहते हैं उनकी सीट तैयार करने लगे हैं। ये आपको सारा प्रोसेस दिखाते हैं किस तरह इनकी सीट तैयार होगी और किस तरह इंजेक्शन लगेगा। वीडियो कंप्लीट वॉच कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी किया करें, वीडियो को लाइक शेयर लाजमी किया करें। ये जी अब ये देखें, ये टब है, टब के अंदर भी हमने छिलका डाला हुआ है कि जो चूज़े उस तरफ से आएँ वो भी आगे प्रोसेस आपको पता चलेगा कि वो किस तरह होता है। जो चूज़े उस तरफ से आएंगे वो उनको चोट ना लगे, इसके लिए छिलका डाला हुआ है। ये हमारे वैक्सीनेटर साहब आके बैठ गए। तो ये देखें, ये वैक्सीन है, ठीक है। ये वैक्सीन का नेम है। ये 1500 चूज़े की एक वैल होती है, लगभग 1500-1600 चूज़े को लगती है। तो ये गन के साथ इसका पाइप अटैच होता है। ये देखें, ये चेक करें आप गन। तो इस तरह की गन होती है, इसको पीछे से पुश करते रहते हैं। लेवल सेट होता है इसके अंदर के जो डोज़ आपने लगानी है उसका लेवल इसके अंदर ही सेट होगा। तो उसी डोज़ पे हर चूज़े को ना ज़्यादा मेडिसिन जाएगी ना कम जाएगी, हर चूज़े को बराबर की जाएगी। और ये 5वें दिन कराते हैं ब्लैलर को वैक्सीन ना, ये जब 5 दिन का होता है। ये देखें, वहाँ से टोकरी से टब में आया, यहाँ एक बंदा बैठा हुआ है तो वो आगे वैक्सीनेटर को पकड़ा रहा है। वैक्सीनेटर देखें, स्पीड चेक करें कि हल्ला इतना टफ काम है। गर्दन में इंजेक्शन लगना है तो सब कट लगता है ये, तो मसलन ना गोश्त में लगेगा ना जिल्द में लगेगा। जिल्द और गोश्त के दरमियान जो खाली जगह होती है उसके अंदर ये इंजेक्शन लगता है। और बहुत ही ज़्यादा इन वैक्सीनेटर्स की स्पीड होती है क्यों ये डेली बेस पे इन्होंने यही काम करना होता है, तो इनका तजर्बा काफ़ी ज़्यादा हो गया होता है। तो ये इसी तरह ये आप चेक करें, ये लड़का लेके आ रहा है चूज़ों को। इसी तरह ये आगे टब में डालता जाएगा, वहाँ से पकड़ के इंजेक्शन लग के पार्टीशन की दूसरी तरफ चलते जाएंगे। चूज़ों को चोट ना लगे उसके लिए पार्टीशन के साथ ही हमने एक और बोरा रखा हुआ है जिसमें तो डाला हुआ है कि चूज़े उसके ऊपर गिरे, चूज़ों को चोट ना लगे। स्ट्रेस से बचाना होता है इसको, जितना स्ट्रेस से बचा रहे चूज़ा उतनी अच्छी बात है। ये आप चेक करें, माशाल्लाह स्पीड चेक करें इनकी। ये आप देखें, मैं कोशिश करूँगा स्लोमो में भी एक वीडियो अटैच कर दूँ, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये किस तरह लगता है इंजेक्शन इनको। तो मैं आपको स्लोमो में भी एक वीडियो जो सा है इसकी दे दूँगा इंजेक्शन लगते की, आप वो भी चेक कर लें। ये जी ये अभी देखें, सुपरवाइज़र साहब फ़ोन सुन रहे हैं, लड़के स्लो हैं ज़रा, मैं वीडियो में मसरूफ़ हो गए। ये बंदा भी मेरी तरफ गुस्से से देख रहा है कि चूज़े ही नहीं आ रहे हमारे पास, देखें जैसे खा ही जाना होता है इसने मुझे। तो इधर भी चूचे दे बस ये वर्कर एक बाहर गया है तो उसको भी उसका वेट कर रहे हैं, काफ़ी कुछ 15-20 मिनट हो गए हैं तो अभी तक आया नहीं है। वो असल में 2-3 दिहाड़ीदार लेके आए थे, हमारे पास वर्कर कम थे इंजेक्शन लगवाने के लिए। तो वो दिहाड़ीदार एक गया हुआ है, तो वॉशरूम गया हुआ है, देखें कब आता है। तो एक ही लड़का दोनों को चूज़े सप्लाई कर रहा है, नहीं तो
چوزے سپلائی کرنے کے لیے ایک لڑکا ایک ٹب پہ ہوتا ہے، تو یہ ادھر اس طرف ایک ہی لڑکا دونوں ٹبس پہ چوزے سپلائی کر رہا ہے، تو دونوں ہی فارغ ہیں لگ بھگ، کیوں وہ ایک لڑکا ہے تو اس کو وہ دونوں سائڈس پہ کہ پورا نہیں آ پا رہا، ادھر لڑکے پورے ہیں، ادھر دیکھیں چوزے کم ہی نہیں ہوں گے۔ تو یہ ٹوٹل 5 ویکسینیٹر بیٹھے ہوئے ہیں، 60,000 چوزے کو انہوں نے ایک دن میں انجیکشن لگایا، ویکسین کیا ہے اینٹی گلڈ کی۔ تو یہ دیکھیں یہ خالی ویلز بھری ہیں، یہ تو اب لاسٹ پہ پہنچ گیا ہے، تو میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ سٹارٹنگ میں اصل میں ٹائم ہی نہیں لگا، تو بیزی کافی تھے، تو میں نے کہا لاسٹ میں آپ بھائیوں کے لیے ایک چھوٹی سی ویڈیو بنا لیں، تو انشاءاللہ آپ کو بھی پتہ چل جائے کہ کس طرح ویکسینز ہوتی ہیں بلیلر چوزے کو۔ تو چکن تو ہر کوئی کھاتا ہے، تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ کہ مثلا ان کو بھی بیماریوں سے بچانے کے لیے ویکسینز ہوتی ہیں۔ اور یہ بندے کا دیکھیں بھی ماشاءاللہ ٹکلا بہت زیادہ چمک رہا ہے، تو میں نے ذرا فوکس کر کے دکھائیے۔ یہ جی مولوی صاحب ہیں، یہ بھی انجیکشن لگا رہے ہیں، ویکسینیٹرز ہیں یہ سارے۔ تو یہ پر چوزے کو ویکسین کرنے کے یہ 25 پیسے لیتے ہیں، 25 پیسے مطلب 4 چوزوں کو ویکسین کا انجیکشن لگانے کے 1 روپیہ لیں گے 4 چوزوں کو، ٹھیک ہے۔ ویکسین ہماری ہوگی، لیبر ہماری ہوگی، صرف انہوں نے انجیکشن لگانا ہے، تو صرف انجیکشن لگانے کے 25 پیسے ایک چوزے کے ہیں، اور 4 چوزوں کا 1 روپیہ، اس طرح کر کے ان کا حساب ہوتا ہے۔ تو یہ جی بتا رہا ہے مجھے یہاں پہ کہ ایک چوزے کی ویکسین لیک ہو گئی ہے، تو اس کو دوبارہ انجیکشن کروائیں۔ یہ دیکھیں چیک کریں، اس کی نا ویکسین لیک ہو گئی ہے، اس کو ٹھیک لگی لیکن مثلا نیڈل اس کی جلد میں نہیں گئی، وہ باہر ہی انجیکٹ ہو گئی ہے، تو اب اس کو دوبارہ ویکسین کروائیں گے ہم اس کو۔ یہ آپ چیک کریں، میں نے صرف نیچے چھوڑا ہے آپ کو دکھانے کے لیے، آپ پھر دوبارہ پکڑیں گے۔ یہ بہت فاسٹ ہوتے ہیں، جیسے جیسے یہ بڑے ہوتے جاتے ہیں ویسے ویسے سست ہوتے ہیں، بچپن میں تو یہ بہت تیز ہوتے ہیں، پکڑے ہی نہیں جاتے۔ تو یہ چیز یہ اب میں ادھر ٹب میں پھینکوں گا، تو یہاں پہ پھر اس کو دوبارہ رپیٹ ویکسین ہو جائے گی۔ اور یہ آپ چیک کریں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں اس کی بھی ویکسین لیک ہوئی ہے، یہ بھی دوبارہ ٹب میں جائے گا۔ تو اس طرح ہم پیچھے فوکس کرتے رہتے ہیں کہ اگر کسی کی ویکسین وغیرہ لیک ہوئی ہے، اول تو کوشش کرتے ہیں کہ ویکسینیٹرز کو کہیں کہ یہ لیک نہ ہی ہو تو اچھی بات ہے، اگر لیک ہو جائے تو یہ پیچھے ہم دیکھتے رہتے ہیں کہ جو نکلتے جاتے ہیں یہاں سے، تو ان کو دیکھ کے جو کوئی لیک ہوا ہوتا ہے اس کو دوبارہ لا کے ٹب میں پھینک دیتے ہیں، تو وہاں سے پھر اس کو دوبارہ ویکسین ہو جاتی ہے۔ یہ جی بندہ نہیں آ رہا ہمارا، بندے کو ڈھونڈنا پڑے گا، تھوڑا سا ویٹ کرتے ہیں، اگر نہ آیا تو پھر اس بندے کو ڈھونڈتے ہیں۔ کافی ٹائم ہو گیا اس کو، میرے خیال سے آدھا پونا گھنٹہ ہو گیا، تو جگہ بھی شفٹ کر لی ہے انہوں نے، بندہ نہیں آ رہا۔ چلیں دیکھتے ہیں کہاں گیا ہے۔ حالانکہ رمضان تھا، تو یہ رمضان میں نے ویڈیو بنائی ہے، تو رمضان میں ویسے بھی جوڑ سا ہے، میں کہہ رہا ہوں کہ نہ ہی تنگ کریں کسی کو، بس اپنی مستی سے لگے رہے تو اچھی بات ہے، بٹ کافی ویٹ کیا ہے تو وہ نہیں آ رہا۔ اب میں جا رہا ہوں اس کو ڈھونڈنے، تو دیکھتے ہیں ملتا ہے کہ نہیں ملتا، کہاں جا کے بیٹھا ہوا ہے، 1 گھنٹہ ہو گیا اس کو گئے ہوئے۔ یہ ٹمپریچر ہے اندر 31.2 ڈگری، تو ابھی میں بندے کو ڈھونڈنے جا رہا ہوں، دیکھیں اللہ خیر کرے کہیں نزدیک سے مل جائے، روزہ رکھا ہوا ہے، تو بس زیادہ پریشان نہ کرے، دھوپ میں بگائے نا کہ کبھی ادھر ڈھونڈو کبھی ادھر۔ یہ جی مجھے مل ہی گیا ہے، میں نے دروازہ کھولا سامنے آیا ہوا تھا، یہ آپ چیک کریں۔ اب میں نے ذرا اس کو کہا کہ یار بھائی تو کدھر گھوم رہا ہے، اندر جا، جو سا ہے ویکسین ہو رہی ہے، گھنٹہ ہو گیا آپ کو آئے ہوئے۔ تو یہ اب میں اس کے پیچھے پیچھے جا رہا ہوں کہ اس کو تھوڑا آگے کر کے، تو میں نے خود باہر جانا تھا، ویکسین لے کے آنی تھی، ویکسین اندر سے ختم ہو گئی ہے، تو میں کہہ رہا ہوں کہ ذرا یہ تھوڑا پاس چلا جائے، یہ نہ ہو میں باہر نکلوں تو یہ پھر میرے پیچھے پیچھے باہر کو آ جائے۔ تو یہ جی چلا گیا، تو میں یہاں سے باہر جاؤں گا، تو باہر جا کے ویکسین لے کے آتے ہیں۔ تو اوکے جی، آج کا جو ٹاپک تھا میں نے آپ کو دکھا دی ویڈیو، اس کے متعلق کیسے اور کیا پروسیس ہوتا ہے۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، ویڈیو کو لائک شیئر لازمی کیے گا۔